जी तुलसी दास आप बता रहे थे वो घर के बारे में, जरा वो बता दें मुख्तसरन। ने दरख्वास्त की थी डॉक्टर सलाम ने, तुसी साडी उर्दू में बता दें। आप हमारे लिए बहुत अच्छे माशाल्लाह मिसाली आदमी हैं, आप अगर चाहें तो आपकी यादगार में हम आपके मकान को रीडेवलप करके एक एस्टेब्लिश नुमाइश घर बना दें, जैसा हमने अल्लामा इकबाल के घर के साथ किया था, यादगार बना दें। तो डॉक्टर सलाम ने कहा कि मैं भाइयों से पूछ लूँ, तो भाइयों से उन्होंने पूछा, तो हमने कहा जी भाई जान आपकी मर्ज़ी है, गो अहेड। उन्होंने कहा अच्छा, तो वो उन्होंने हम सबसे दस्तखत भी ले लिए, तो हमने दस्तखत भी करके दे दिए उनको, वो कागज़ वो फ़ोन किया गवर्नमेंट के पास, तो उन्होंने पहले तो बड़ी कदर की, वहाँ एक किराएदार नहीं, वो केयर टेकर बिठा दिया, फिर उसके बाद वो केयर टेकर की छुट्टी कर दी, तो वहाँ किसी के गधे बांधे हुए थे, तो मैं गया तो बड़ा बुरा हाल, तो हमने शिकायत की तो सियालाक ने जवाब भी नहीं दिया, फिर हमने भाईजान को बताया, वो कहने लगे कि अब मैं क्या करूँ, अब तो मैंने दे दिया है, लेकिन उनको तुम लोग लिखो। हमने फिर लिखा तो वो कहने लगे कि अच्छा जी हम ठीक हैं, कोई ठीक नहीं किया, छोटा सा बोर्ड लगा हुआ है बाहर जी, और कुछ भी नहीं, कोई उसकी देखभाल नहीं है, कोई कुछ नहीं। तो ये क्या ट्रस्ट बनाया है या गवर्नमेंट को आपने दे दिया है? तो अब वो हमारे हाथ से निकल चुका है, तो इस ट्रेजिडी ने वे, लेकिन ये तो बहुत अफसोस की बात है कि वो आपने घर जो यादगारी दिया था कि नस्लों के लिए पाकिस्तान की वो एक यादगार होगी, और उससे बच्चे जो हैं तालिबे इल्म जो हैं वो देखेंगे, और दुनिया में तो ये होता है कि यादगारें रखी जाती हैं। तो भाई ये हालत है, अब मैं अगले दिन देख रहा था डॉक्टर सलाम साहब का मेरे पास खत पड़ा है, तुम सारे भाई दोस्त कर दो, जो मुझसे हो सकता है मैं गवर्नमेंट को कहूँगा कि उसको मकान का ख्याल रखे, और मुझे वापस लेते तो शर्म आती है, मैं क्या करूँ, तो मैंने दे दिया, लेकिन गवर्नमेंट को भी तो इस बात नहीं, गवर्नमेंट को तो अपनी उसको तो ये फ़ायदा इसको नज़र नहीं आ रहा ना कि वो उसको यादगार पूरा करे, उसको तभी उसको देखभाल करे ताकि लोग आएँ, दुनिया भर से आएँ लोग, वो देखें कि अपने सबूत को, जो पाकिस्तान का सपूत ऐसा जिसने नाम रोशन किया इस्लाम का और दुनिया साइंस में, वो कारनामा करके दिखाया जो आज तक आइंस्टाइन भी नाकाम रहा, और तो जी जी तो देखे ना डॉक्टर सलाम साहब रो रहे थे घर में, मैं वहाँ था पाकिस्तान में, तो वो कहने लगे, वाले साहब साथ बैठे थे, तो वो कहने लगे अब्बा जी, वो डॉक्टर सलाम के खिलाफ अखबारों में आर्टिकल आ रहे जी, एक में लिखा हुआ था कि ये डॉक्टर सलाम पाकिस्तान का गद्दार नंबर एक है, मुल्क से बाहर भागा हुआ है, वहाँ नौकरी करता है, वहाँ की आगे लिखा हुआ था, अपने मुल्क में क्यों नहीं आ जाता, यहाँ भी तो उसके तालिब इल्म है, तो डॉक्टर फिर नीचे लिखा हुआ था प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर की तरफ से, उनका बेटा बीन बड़ी अच्छी बजा लेता है, तो ये तारीफ, वो डॉक्टर साहब ने वो पढ़ा तो अब्बा जान को दिखाया, उन्होंने कहा अब्बा जी मैं इन्होंने की जवाब दिया, ये रास्ते थे बस, उन्होंने कहा बेटा तू इनके जवाब क्या देगा, इन्होंने तो ठीक नहीं होगा, फिर जनाब जब ये भुट्टो ने इनको बनाया एडवाइज़र बनाया, भुट्टो नहीं उससे पहले या के दौर नहीं, उससे पहले अयूब खान ने एडवाइज़र बनाया, तो अयूब खान ने उनको जवाब दिया, तो जनाब उसके बाद या दूसरे आए, तो इन्होंने कहा कि डॉक्टर सलाम अखबार में आ गया, सलाम साहब ने मुझे खुद पढ़ाया, वहाँ लिखा था कि डॉक्टर सलाम पाकिस्तान का गद्दार है, बाहर के मुल्क में बैठा है, अपने मुल्क नहीं आता, हाँ जी, वो कहने लगे अब्बा जी मैं अपने मुल्क वास्ते काम करा, तो एक दिन इनू इतने मिनिस्ट्री चाहिए है, जे मैं बाहर करा तो इन्होंने एक दिन गद्दार है बाहर बैठा, मैं किधर जावा, रो नहीं याद ही कसम है, तो वो वाले साहब के तो इन्ने दावेदार सन, वाले साहब ने उन्होंने कई दफा किया तुम लंडन आ जाओ, वाले साहब ने किया मियाँ मेरे मुश्किल है या बेहतर है ये वो,
خیر اس کے بعد پھر 1959 میں والد صاحب لندن آئے April 15, 1959 he was here for 3 years تے او پھر December 1962 وچ والد صاحب میری والدہ میرے ایک بھائی عبد الماجد صاحب سن تے وہ اج کل بیان وچ ہیں تے ڈاکٹر سلام صاحب انہاں چاراں نے عمرہ کیتا ہاں جی تے جناب اتھے ڈاکٹر صاحب بھی سن نال سن اچھا عمرہ 62 دسمبر اچھا آفیشیل کوئی پروٹوکول ملیا تے نہیں نہیں انہوں نے ذاتی طور تے ذاتی میں تو ایک واقعہ اور سنا دوں 79 میں جدوں انعام ملیا ضیاء الحق نے بلایا وہ بھی بعد واپس لندن آئے میرے نال جہاز ہی بیٹھے سن اتنے نال صدر میں سن میرے نال بھی سن میں انہوں نے جو اس کے نال نہیں انہوں نے وہ مینو جس لیے ایئرپورٹ تے ہیترو تے آئے تو وہ مینو کہنے لگے رشید تیرے کو برٹش پاسپورٹ ہے تو تے اس کی وہ جانا تے برٹش پاسپورٹ تے تو کلیئر ہوا اچھا میں میرے کو پاکستانی پاسپورٹ میں تے پاکستانی کیو ایچ کھلواں گا ٹھیک ہے پاکستانی کیو ایچ کھلوتے اچھا بھائی میں نکل گیا باہر برٹش کر کے ہیترو تو ہیترو تو تو میں تماشا دیکھ رہا سا وہ کیو ایچ کدی ادھر سامان چک دیں کدی ادھر چک دیں ادھر دیکھ رہا ہوں پھر وہ کھڑے رہے ڈیڑھ گھنٹے بعد باری آئی اچھا اس لیے انہوں نے کیا آپ پاکستان سے آ رہے ہیں ہاں جی تو وہاں تو وہ کالرا یہ وہ بیماری ہے تو آپ اس کیو میں جائیں وہاں آپ کا ایکس رے ہوگا اچھا ڈاکٹر صاحب کا ایکس رے یہ ہوگا وہ پاکستانی پاسپورٹ دے وجہ نال یہ سن کے جناب ڈاکٹر صاحب کو غصہ آیا ڈیڑھ گھنٹہ میں کیو کرا دیا میں تماشا دیکھ رہا صاحب اندر بھی نہیں سی آ سکتا اچھا وہ بعد سلام صاحب نے جیب یو این پاسپورٹ کٹیا اچھا انہوں نے یو این انہوں نے پلیز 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 گھر آندے ہی دوسرے دن ہائی کمشنر آف پاکستان کو خط لکھ گیا اچھا میرا ٹریٹمنٹ ہو گیا کہ ایز اے پاکستانی تو سب کو زیادہ فالو کرو وہ خط انہوں نے بھیجا اگے پاکستان اسلام آباد اچھا تو جواب ہی نہیں آیا اچھا میری بات پھر لکھا چوئی صاحب تھوڑے نال گل ہوئی بڑا اچھا لگا اللہ تعالیٰ تہنوں صحت نال رکھے پھر ان شاء اللہ تعالیٰ تھوڑے نال مل کے تفصیلی کریں گے نماز دا ٹائم بھی ہو رہا ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر تھوڑے نال گل کریں گے بہت جزاک اللہ جی جی بہت بہت اچھی ماشاء اللہ جزاک اللہ میں اس بندے دے نال 1957 کو لون لے کے 1971 تک رہا جی جی 16 سال 13 14 سال پھر میں اپنا مکان لینا سی جی میری شادی ہو گئی تو میں مکان لین لگا سلام صاحب جی دیکھو بیوٹی دیکھو میں خدا دی قسم ہے بیاہ کر میں اپنا مکان لینا سی چوہدری ظفر اللہ خان صاحب نے فرمایا رشید تیری شادی ہو گئی تو اپنا مکان لینا میں بھائی جان کیا بھائی جان میں اپنا مکان لینا میاں کی لوڑ ہے تین مکان لین دی تیرے میرے مکان دے کوٹھے دے اتنے تین کمرہ پا دینا تو اتنے تو آ جا اچھا تو وکھرا نہیں لینا اچھا بہت محبت پیار چوہدری ظفر اللہ خان صاحب نے کیا رشید تو بھائی کی گل نہ من تو اپنا لے لا کیونکہ بعد بیویاں آ جاتی ہیں تو پھر اچھا چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس کے بعد جناب میں پھر مکان لیا اپنا 71 میں میں ہر روز انہوں کے گھر جانا سا اچھا تاری ملاقات ہر روز میں چل چوسا پھر تھوڑے ملاقات ہوگی جی جزاک اللہ جی بہت شکریہ